नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं निसार अंसारी, वॉइस ऑफ महाराष्ट्र न्यूज़ के साथ में। और आज हम मुंबई के अंदर मौजूद हैं हांडी वाली मस्जिद में, और एक इमरजेंसी कॉल मीटिंग जो है उलमा दीन की जो यहाँ पर बुलाई गई है। मैं आपको दिखा सकता हूँ, मेरे सामने तमाम उलमाए दीन पूरे मुंबई शहर से यहाँ पर हाजिर हुए हैं, और क्या वजह है, क्या कारण है, इसको लेकर के हम चर्चा मौलाना जो हांडी वाली मस्जिद के इमाम हैं मौलाना एजाज कश्मीरी जी यहाँ पर हैं। हम उनसे कुछ सवाल जो है आज के इस मीटिंग को लेकर के हम करने वाले हैं। मौलाना जी बताइए, जिस तरीके से इमरजेंसी कॉल की मीटिंग हुई है और सारे उलमाए दीन यहाँ पर पहुंचे हैं, तो इस मीटिंग को बुलाने का आखिर क्या वजह है, क्या रीजन है? पहली बात तो ये है कि जिस तरह के हालात इस वक्त शहर के हैं, हर कौम की जिम्मेदारी, हर कौम की बड़ों की जिम्मेदारी होती है कि अपनी कौम की इस्लाह करे, नौजवानों को संभाले। सब समाज में बुराई पाई जाती है, तो कुछ कमियां हमारे नौजवानों में भी है। ये तमाम मसाजिद के उलमाए कराम हैं, हम उसी ताल्लुक से यहाँ बैठे हैं। पुलिस विभाग के कुछ लोगों से मेरी बात हुई थी, जिम्मेदारान से, कि जिस तरह से मुसलमान बच्चे बाइक चलाते हैं और कानून का पास नहीं रखते, टेबल सीट जाना, बगैर हेलमेट जाना, सिग्नल तोड़ना, अपनी जान को खतरे में डालना, आगे वाले की जान खतरे में डालना, तो उस पर गौर खोज के लिए यहाँ मीटिंग जमा हुई थी। और दूसरा नशे के ताल्लुक से काफ़ी दिनों से लोग परेशान हैं ही हैं, लेकिन अब बड़े मामला सामने आ रहे हैं कि ऐसे ऐसे नाम सामने आ जाते हैं कि समाज में रहने वाले लोगों के नाम सामने आ रहे हैं। तो हम किस तरह अपनी कौम को नशे से बचाएं, तो हमारा क्या फरीज़ा है, हम किस तरह मिंबर और महराब से इस बात को आम करें, इसी पे तबादले ख्याल के लिए मीटिंग बुलाई गई। एजाज कश्मीरी, मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूँ, आपने शब्दों में बात को थोड़ा सा अलग कर दिया, लेकिन जिस तरीके से उलमाए दीन के इर्द गिर्द एक व्यक्ति को हम देखते थे, आसिफ सरदार नाम का व्यक्ति, जो परसों एनडीपीएस के मामले में 15 लाख की ड्रग्स के मामले में अरेस्ट हुआ है। क्या लगता है कि उलमाए इकराम के नजदीक में दिखने वाले जो ऐसे लोग हैं, इनसे आप कैसे बचेंगे और क्या कहना चाहेंगे? देखिए, किसी के दिल में क्या है और किसी कौन क्या करता है, हमको उसकी तो, हमारे पास तो ना आईबी है ना सीआईडी है। हमारे पास तो एक आदमी आता है, शरीफ दिखता है, तो उलमा इकराम से कोई मिलता है तो उलमा उससे मिलेंगे, बातचीत करेंगे, किसी तरह कोई मिलेगा। अब उस किसी पे कोई इल्ज़ाम लगा है तो कानून से साबित हो जाएगा तो मुजरिम होगा, जब तक वो मुलजिम है, मुजरिम अभी है नहीं, मुलजिम है। उसके बाद आगे हम किसी पर्सनल आदमी के लिए जमा नहीं हुए यहाँ पर, किसी खास आदमी के लिए, ना किसी की सफाई के लिए जमा हुए, ना किसी के खिलाफ जमा हुए। हम यहाँ पर अपनी कौम के लिए जमा हुए हैं कि कौम में जो बुराई पाई जा रही है, बाइक चलाने को लेकर, स्पीड नौजवानों को लेकर, 18 साल की उम्र से कम बच्चे, 16 साल के, 11 साल के, 12 साल के बच्चे बाइक चला रहे हैं, टेबल सीट चला रहे हैं, नशा आम हो गया है गली मोहल्लों में, उसी ताल्लुक से यहाँ जमा हुए। और ख़ास तौर पर हम ये समझते हैं कि मुस्लिम इलाके अगर पुलिस चाहे, हम अपना फ़र्ज़ अदा करेंगे, हम अपना फ़र्ज़ अदा करेंगे, मिंबर महराब से बोलेंगे, लोगों से अपील करेंगे, माँ बाप से अपील करेंगे कि अपने छोटे बच्चों को गाड़ियाँ ना दें, उनको रोकें, जिनके पास लाइसेंस ना है, टेबल सीट ना जाए, स्पीड में ना चलाएं। लेकिन अगर पुलिस भी चाहे तो वो 3 दिन में जिन जिन इलाकों में ऐसा होता है, पुलिस उनको सुधार सकती है, और हम पुलिस के साथ खड़े रहेंगे। उसी के साथ में और भी मौलाना है। सर, क्या नाम है आपका? खलीलुर रहमान नूरी। खलीलुर रहमान नूरी जी, मैं काफ़ी दिनों से आपको देखता हूँ, उलमाए दीन की जहाँ भी कोई मीटिंग होती, चाहे नशे को लेकर के हो, लॉ एंड ऑर्डर को लेकर के हो, आप मौजूद रहते। और आज का जो सब्जेक्ट है वो लॉ एंड ऑर्डर और ट्रैवलिंग के सिस्टम को लेकर के, नशे को लेकर के है। क्या कहना चाहेंगे आप इस पर? देखिए, जैसे भी मौलाना एजाज साहब ने बताया कि आज हमारे नौजवान जो है आवारगी की तरफ बहुत ज़्यादा जा रहे हैं। जैसे मोटरसाइकिल चलाना, छोटे छोटे बच्चे 10 साल, 11 साल, 12 साल के बच्चे चलाते हैं, और ये माँ बाप की मोहब्बत, लाड प्यार ने उन बच्चों को बिगाड़ना शुरू किया है, उसी का नतीजा है ये। तो जाहिर सी बात है, उसके लिए कानून भी बहुत सख्त है। अगर छोटे बच्चे बाइक चला के तो पकड़े गए तो माँ बाप को भी सज़ा उसकी होती है, लेकिन इसके बावजूद चला रहे हैं। उसकी वजह ये है कि एक तो हमारे जो है हम अपने जिम्मेदारी से पीछे हटे पे हैं, दूसरा जो है डिपार्टमेंट के जो लोग हैं वो भी अपनी जिम्मेदारी पूरी तरह से इस मामले में नहीं निभाते हैं। उनकी भी कमी है कि वो देख करके छोड़ देते हैं या नज़रअंदाज कर देते हैं उसको, जबकि कानून इतना सख्त है। तो इसी सिलसिले में जो है मतलब ये कि हम दोनों मिल करके, जब तक यानी कि समाज, पुलिस, माशरा जब सब मिल करके सब इस काम को, इसकी जिम्मेदारी लेकर के इसको दूर करने की कोशिश नहीं करेंगे, जब तक ये मामला हल नहीं हो सकता है। और नशे का ताल्लुक है, नशा तो इस तरह से, जैसे भी हमारे जो उलमाए किराम ने बताया
کہ نشہ خاص طور سے مسلم محلوں میں نشے کی بہت زیادہ کاروبار ہوتا ہے، اور کافی دنوں سے یہ سلسلہ جو ہے اس کو بند کرنے کا ہم لوگوں نے وہ کیا ہے، لیکن اس کے باوجود مطلب کم تو ہوا ہے، لیکن ابھی بڑے اونچے لیول پہ کام ہو رہا ہے۔ نیچے لیول پہ پینے والے سے زیادہ بیچنے والے مجرم ہیں، اور وہ بڑی بڑی مچھلیاں جو ہے ابھی بھی پولیس ان کو نہیں پکڑ رہی ہے۔ پینے والوں کو جس کے بعد 1 گرام 2 گرام ایسے لوگوں کو پکڑ کر کے لوگ پولیس کیس بنا رہی ہے، ان کو جیلوں میں ڈال رہی ہے، لیکن وہ لوگ جو اصل بیپاری ہے، مال آتا کہاں سے پولیس کو نہیں معلوم ہے، آئی بی کو نہیں معلوم ہے، سارے لوگوں کو معلوم ہے، لیکن ان کو ہاتھ نہیں ڈالتی، اس لیے کہ ان کے اوپر جو ہے سیاسی آقاؤں کا ہاتھ ہوتا ہے۔ اس لیے تو ان کو چاہیے کہ ان لوگوں کو گرفت ملے، ان کو جیلوں کی سلاخوں میں دے، عمر قید کی سزا دے، پھانسی کی سزا دے لوگوں کو، تاکہ ہمارا معاشرہ سدھر جائے۔ آخری سوال جو ہے میں پھر سے مولانا اعجاز کشمیری جی سے کروں گا کہ جس طرح سے حضرت نے بات کی نشے کو لے کر کے، ٹریولنگ سسٹم کو لے کر کے، لا اینڈ آرڈر کو لے کر کے، ایک سب سے بڑا سوال یہ ہے، ممبئی شہر نہیں بلکہ ہر جگہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلم معاشرہ، مسلم محلے اور مسلم سماج، جب بھی ہم رپورٹ کرتے ہیں، رپورٹ پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں، تو نشہ بیچنے والا جو پکڑا جاتا ہے اس کا نام اکثر اور بیشتر مسلم ہی ہوتا ہے، اور مسلم ایریاز کے اندر ہی یہ بزنس پھلتا پھولتا ہے۔ جس طریقے سے حضرت نے ایک ایلیگیشن لگایا کہ پولیس اگر چاہ لے تو یہ ساری چیزیں بند ہو سکتی ہے، اور گرام 2 گرام کے جو لوگ استعمال کرنے والے ان پر کیسز ہوتے ہیں، لیکن بڑی مچھلیاں جو ہے وہ جال میں نہیں آتی ہے۔ مولانا اعجاز کشمیری جی، میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں، آخری میرا سوال ہے کہ جس طریقے سے علماء دین میں کافی برسوں سے دیکھ رہا ہوں کہ جاگرت کر رہے ہیں، لوگوں کو بتا رہے ہیں، بچوں کو بتا رہے ہیں نشے کے بارے میں، لیکن پھر بھی علماء کی باتوں کا جو اثر ہے وہ سماج پر نہیں ہو رہا جو ہونا چاہیے تھا، آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ نہیں، یہ شاید آپ کے دیکھنے میں اور سننے میں کچھ فرق ہوگا، ایسا نہیں ہے، علماء کی باتوں کا اثر ہوتا ہے۔ ایک بہت بڑا سماج ہے، بہت بڑی قوم ہے، بہت بڑی جماعت ہے، کوئی مٹھی بھر لوگ نہیں ہے، اور ہر سماج میں، ہر گروپ میں، ہر مذہب دھرم کے لوگوں میں کچھ نہ کچھ کمیاں خرابیاں رہتی ہیں۔ ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں، تو ایسا نہیں ہے کہ علماء کی باتوں کا اثر نہیں ہوتا، علماء اپنی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، اپنا کام کر رہے ہیں۔ کچھ ایسے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ مسلمان بچے بگڑیں، مسلمان سماج بگڑے، مسلمانوں کا علاقہ بگڑے، اور ان کو ڈھلائی دی گئی ہے، چھوٹ دی گئی ہے۔ حقیقی معنی میں انڈیا کی پولیس، بمبئی کی پولیس دوسرے نمبر کی پولیس ہے دنیا کی، اگر چاہ لے تو قبر سے بھی، مردے کے وہاں سے بھی ثبوت کھود کے لا سکتی ہے۔ اگر چاہ لے تو بمبئی پولیس کو 1 ہفتہ نہیں لگے گا ٹریفک کا نظام درست کرنے میں، خاص طور پہ مسلم علاقوں میں، اور 1 ہفتہ بھی نہیں لگے گا نشہ ختم کرنے میں۔ چاہ لے تو 1 ہفتے میں بمبئی پولیس یہ کر سکتی ہے، اس کی قابلیت تو کوئی شک نہیں ہے۔ کچھ کمیاں ہوں گی، ادھر سے بھی ہوں گی، ادھر سے بھی ہوں گی، جس کا فائدہ اٹھایا جا رہا ہے۔ ہم اپنا فرض ادا کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ادا کرتے رہیں گے ایک شہری کے ناطے۔ اسی سے جڑا ہوا ایک سوال اور میں جانا، جب آپ یہ کہہ رہے ہو کہ پولیس سے اگر چاہ لے تو، لیکن جب پولیس چاہ لیتی ہے تو سارا سماج اٹھ کر کے کھڑا ہو جاتا ہے کہ مسلمانوں پہ زیادتی ہو رہی ہے، ظلم ہو رہا ہے، ساری پولیٹکس وہاں پر آ جاتی ہے، اس کے لیے کیا؟ نہیں، ایسی غلط کام کی کوئی حمایت نہیں کرتا، اور آج تک کبھی غلط کام کے لیے کسی نے حمایت نہیں کی ہے۔ ایسے معاملے میں جو نشے کے ہو، ٹریفک کے ہو، جان و جوخم میں ڈالنے کی، اپنی جان دوسری کی جان، ایسے معاملے میں آج تک کسی نے حمایت نہیں کی ہے، نہ کبھی کوئی کر سکتا ہے، ہمیں یقین ہے۔ دیکھتے ہیں کہ جس طریقے سے مولانا اعجاز کشمیری جی نے بات کی ہے کہ ہم غلط کا ساتھ نہیں دیتے اور غلط کی حمایت بھی نہیں کرتے، لیکن کہیں نہ کہیں جب پولیس اپنے پر آ جاتی ہے تو یہ سوال اٹھ کر کے آتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پولیس زیادتی کر رہی ہے اور مسلم سماج کے نوجوانوں کو جیل میں ٹھوسنے کا کام کر رہے ہیں، جس کے لیے بڑے بڑے پولیٹیشین جو ہے وہ سڑکوں پر اتر جاتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، لیکن اس کی سچائی کو دیکھنا پسند نہیں کرتے۔ لیکن جس طریقے سے آج ایمرجنسی کال پر میٹنگ بلائی گئی، سارے علماء دین یہاں پر جمع، اور سب نے پرن کیا ہے کہ ہم اپنے معاشرے کے اندر جو اچھائی لانے کا کام کریں گے، اچھائی کیسے آئے گی اس پر بھی ہم چرچا کرتے رہیں گے۔